सलमान तासीर का कत्ल और मुमताज हुसैन कादरी, इस वक्त इस इशू को उठाया जा रहा है, लेकिन मैं समझता हूं इस वक्त इस इशू का वाज़े होना, क्लियर होना ये बेहद जरूरी है, ताकि वो जो अपने हैं उनको अपनों के खिलाफ मजीद दुआएं लेने का मौका न मिले। कोई शख्स आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की अदना से भी गुस्ताखी कर दे, आका अलैहिस्सलाम की जाती मुबारक जिंदगी की पसंद को जानते हुए नापसंद कर दे, आका के लिबास की बेहुरमती बेइज्जती कर दे, आका के शहर मदीना को गाली दे दे, बुरा भला कह दे, शहर को जो बाजारों गलियों और दरो दीवार का होता है, आका अलैहिस्सलाम की किसी निस्बत को गाली दे दे, गुस्ताखी कर दे, नफरत कर दे, वो शख्स काफिर और मुर्तद हो जाता है। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुरान मजीद में ये कहने की भी इजाजत न दी सहाबा कराम को, जो फरमाया कि जो उस वक्त के लोग करते थे कि हुजूर को कहें कि हमें बात को दोहराएं, ला तक़ूलू राइना, राइना भी ना कहने की इजाजत दी। हालांकि राइना के लफ्ज में इटसेल्फ गुस्ताखी न थी, मगर गुस्ताख इरादा बातिल के साथ ये लफ्ज बोलते थे और उसको लहजा इस तरह अडॉप्ट करते थे कि गुस्ताखी का एक माना निकलता था। तो कुरान मजीद ने उसको मना फरमा दिया, उसको मना फरमा दिया। और जो मुनाफिक गुस्ताखी करते और आका अलैहिस्सलाम के खिलाफ जहर उगलते, उनको कुत्तिलू तक़तीला, सख्ती के साथ कत्ल करके कुचल दो, खत्म कर दो, हुक्म आया। अदना गुस्ताखी भी आका अलैहिस्सलाम की कबूल नहीं है। आदमी काफिर और मुर्तद होता है, कोई चीज भी नहीं रहती, ईमान जल जाता है। ये कलिमा हक है, ये अकीदा हक है। मैं ऐसे बहुत से, मैंने आपको एक वाकया खुद सुना दिया कि वो मुझे इस तरह की बात कर दी। मेरे बारे में मसलन हमेशा जो ख्वाब की बात आपने पूछी थी कि उसको ये कह दिया कि ऐसी चीजें उसके अंदर शामिल कर दी जो जिंदगी में कभी कहीं भी नहीं। हालांकि ख्वाब का मामला जुदा होता है वाकया से, मगर कहीं नहीं। बेशुमार ऐसे जुमले मैंने जिंदगी में उलमा से सुने हैं जो मेरी तरफ मंसूब किए, और मैंने सुन के हंस पड़ा। मैंने कहा मौलाना, मैंने तो कभी जिंदगी में ये कहा ही नहीं, और मैं तो ये बिलीव ही नहीं करता, मेरा तो ये तसव्वुर ही नहीं है। यानी कोई आदमी गिर के, क्या वो तहरीक नहीं चलाई है, वो दूसरे मकतब फिक्र के लोग, कोई पांव चूम रहा है और आप उसको वाज़े तौर पे कह देते हैं कि ये कादरी साहब अपने आप को सजदा न सिर्फ करवाते हैं बल्कि करवाना जायज समझते हैं। ये किस शरीयत और किस तज़कियत और शऊद के तहत आपने ये बात कहा? मैं तो इसको कुफ्र समझता हूं, और अगर खैर इबादत की नीयत हो, ताज़ीम मोहब्बत जो, तो हराम समझता हूं। मेरे तो खिताबात हैं। एक आलिम दीन मेरे पास कनाडा आया, ऐसे हजार वाकयात है, मेरी जिंदगी भरी हुई है ऐसी मुशाहदात से। एक ही वाकया सुना देता हूं कि फिर अंदाजा करें ऐसे लोग जब तहरीक लीड करेंगे तो उसका नफ्स से वाकया और हकीकत से क्या ताल्लुक होगा। उसके ऊपर आप इस तरह का माहौल बना लें तो दीन की बदनामी होगी, अहले दीन बदनाम होंगे, और जब तहकीक तक जाएगी बात आगे निकलेगा कुछ और, वो लोग फिर उलमा बदनाम होंगे, उनकी बुरी शोहरत होगी। मेरे पास कनाडा में एक आलिम दीन आया और उसको बहुत सारे उलमाए दीन ने अपना नुमाइंदा बना के भेजा, और उन्होंने कहा खुद जाती तौर पे आकर कि हमें एक सवाल का जवाब दे दें। मुझे उन्होंने कहा कि हमने अपने उलमा से सुना है, उसने खुद कहा, बहुत से उलमा ने बताया और मैंने सुन के उनके नुमाइंदे के तौर पे आया हूं। मैंने कहा क्या? कहते मैंने सुना है जब आप सफर करते हैं हवाई जहाज में तो 2 टिकटें खरीदते हैं, एक सीट पे खुद बैठते हैं, एक सीट साथ वाली खाली रखते हैं। मैंने कहा वो क्यों? उन्होंने कहा आप कहते हैं कि उसमें रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे साथ हवाई जहाज में सफर कर रहे हैं और उनकी भी टिकट खरीद के ले जाते हैं। अब वो बात ये बना, मैंने कहा अस्तगफिर, मैंने कहा मैं तो चलो छोड़ दें, जहाज वाले इतने पागल हैं कि वो एक सीट खाली लेके जाएंगे, तो सवारी ना आए तो ऐलान करते हैं ये सवारी कहाँ है, सवारी कहाँ है, खाली लेके जाए। मैंने तो कभी जिंदगी में 2 टिकट खरीदे नहीं, न कोई सीट खाली रखी, और मैं तो इसको इंतहाई बेअदबी, गुस्ताखी और बेईमानी समझता हूं। मुसलमान कोई ऐसा धोखा करे तो वाजिबुल कत्ल है, धोखा दे आका अलैहिस्सलाम के नाम पर। उन्होंने कसम खा के कहा, मेरे सामने तौबा करके गए।
میرا مطلب ہے اتنی باتیں منسوب ہو جاتی ہیں جب اس سطح کے لوگ کرتے ہیں، واقعہ کیا ہوا، کلمات کیا ہوئے، پس منظر کیا ہوا، جملہ کیا بولا، واقعہ ہوا نہیں ہوا، کیا ہوا، تو جب اس طرح آپ تحریک چلا دیتے ہیں عامت الناس میں، کبھی امت میں اس طرح علمی مسئلے جو یا شہادت یا تحقیق طلب چیز کو عوامی تحریک نہیں بنایا گیا تھا کہ عوام کو پتہ ہی نہیں اصل واقعے کا، وہ جذبات چل پڑتے ہیں، جس کی وجہ سے ائمہ فقہا نے احتیاط رکھی کہ ان چیزوں کے ثبوت کے لیے میں نے اس ضرر سے روکا کہ جس سے عقیدہ خراب ہوگا، جس سے لوگ بالآخر علماء سے متنفر ہوں گے، علماء بدنام ہوں گے، اہل دین بدنام ہوں گے، اس سے میں نے روکا۔ باقی وہ میں نے ساری بات آپ کو سمجھا دی، یہ محض ایک فتنہ ہے۔ اگر اس میں کوئی صداقت کی بات آ گئی یا مقام مصطفیٰ کی بات آ جائے، لوگ سوچتے نہیں ہیں عقل سے، تحقیق کے تقاضے پورے نہیں کرتے، پھر سودا دل کا ہو جاتا ہے۔ عشق سوچتا دیکھتا نہیں ہے، یہ لوگوں کے عشق اور آقا کے ساتھ محبت کے تعلق کو ایکسپلوئٹ کرتے ہیں اور موقع ختم کر دیتے ہیں کہ وہ تحقیق کریں کہ واقعہ ہوا یا نہیں یا کیسے ہوا۔ اس کو جو آدمی اس عقل کی بات کرے گا کہتے ہیں یہ بے ایمان ہے، یہ گستاخ کہانی ہے۔ وہ عشق و محبت اور تعلق کو ایکسپلوئٹ کر کے ایسا ماحول بنا دیتے ہیں کہ پھر لوگ سر دھڑ کی بازی لگاتے ہیں۔ میں کہتا رہا کہ یہ تحریک نظام مصطفیٰ نہیں ہے، نہ ان کے پاس نظام مصطفیٰ ہے، ولی خان کیا لگائے گا؟ نورانی صاحب نے تو وزیر اعظم نہیں بننا، پھر تحریک نظام مصطفیٰ بنی اور نظام مصطفیٰ کی تحریک کے سربراہ مفتی محمود صاحب بنے، جن پہ فتوے بھی لگاتے تھے وہ اس کے بنے۔ جب عوامی بن گئی اور اس کو پھر استعمال کیا، وہ جب نظام مصطفیٰ بن گیا، الٹیمیٹلی جب تحریک عروج پہ پہنچی، 6 مہینے قربانیاں دی، لوگوں کے خون بہے، 6 مہینے جب قربانیوں کی حد ہو گئی تو رات کو جنرل ضیاء الحق نے عزیز ہم وطنوں آ کے کر دیا، پھر گھر بیٹھ گئے۔ ہمیشہ ایسے ہوتا ہے کہ جب ایسی تحریک جس میں ایمانی جذبات، عشق و محبت، آقا علیہ السلام کی عزت، ناموس اور دین کے ناموس، قرآن کا عقیدے کا معاملہ آ جائے، عقیدہ اور عشق رسول کا معاملہ جب آتا ہے تو عقل بھی پیچھے رہ جاتی ہے، تحقیق بھی پیچھے رہتی ہے، پھر آدمی سوچتا ہی نہیں ہے۔ عوام شامل ہوتے ہیں، جوان شامل ہوتے ہیں، مذہبی جماعتیں آتی ہیں، لیڈر آتے ہیں، پھر وہ ایک ہی سودا چلتا ہے، وہ سارا واقعہ کوسوں میل پیچھے رہ جاتا ہے کہ پتہ ہی نہیں کہ ان سارے واقعات اور آوازوں کا اصل واقعے سے کیا تعلق ہے اور واقعہ کیا تھا۔ پھر اس ایسا بہاؤ ہوتا ہے کہ کوئی شخص جرأت نہیں کرتا، ایک شخص یا کوئی عالم جب ایسا عوامی بہاؤ شروع ہو جاتا ہے جذباتی کہ وہ ان سے مختلف بات کرے، جو مختلف بات کرے گا وہ پورا کا پورا دعویٰ بول دیں گے، اڑا دیں گے، اس کو کافر بنا دیں گے۔ یہ خدا کا شکر ادا کریں کہ کوئی ایک آواز آقا علیہ السلام کے غلاموں میں اور آقا علیہ السلام کے کتوں میں، آقا علیہ السلام کے گلی کوچے کے سگوں میں اور حضور کے عشق کا سودا بیچنے والوں میں اور حضور کی خاطر تن من دھن لٹا دینے والوں میں کوئی ایک آواز ایسی بھی ہے کہ جب حضور کے عشق اور ناموس کے بنا پر ناجائز دھندا ہو رہا ہو اور اس میں سیاسی پیسہ استعمال ہو رہا ہو، ایمان، عقیدہ، جذبات عوام کے ہوں اور فائدہ پیچھے سیاسی لیڈروں کا ہو، تو ایک شخص ایسا بھی زندہ ہے کہ وہ مصلحت کو نہیں دیکھتا، فتووں سے نہیں ڈرتا، وہاں بھی کلمہ حق کہتا ہے تاکہ حضور کے۔ تو میرا ایمان یہ ہے کہ حضور کے ناموس پر کوئی مسلمان بے غیرت بھی نہ بنے، جو حضور کے ناموس پہ بے غیرت بنتا ہے اس کے ٹکڑے کتوں کی طرح ہو جانے چاہیے۔ ناموس، آقا کے ناموس پر حملہ ہو تو بے غیرت بھی نہ بنے کہ چپ رہے، مگر حضور کے ناموس اور عشق کے نام پر کاروبار اور تجارت بھی نہ ہو، سیاست بھی نہ ہو۔ میں نے بات کی دونوں طرفوں کی کہ حضور کا دین بھی بچے اور سارا نظام اہل دین۔ ادروائز سب سے پہلے اس کام کے اس کیس کو قانون بنوانے والا میں ہوں اس ملک میں، تاریخ میری۔